औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मादिनिल जूदि वल करम व अला आलिहि व बारिक वसल्लिम। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। तेरे टुकड़ों पे पले गैर की ठोकर पे न डाल, झिड़कियाँ खाए कहाँ छोड़ के सदका तेरा। और आका आप जो चाहें तो मैल मेरे दिल के धुलें, मुझसे 100 लाख को काफ़ी है इशारा तेरा। कभी कभी इंसान की बड़ी अजीब सी कैफियत होती है। उसे लगता है कि उससे कोई अच्छा अमल नहीं हो पा रहा, उसके दिल में उतनी प्योरिटी नहीं है, उसके आमाल में उतना इखलास नहीं है। वो अपना जायज़ा लेता है तो बड़ा खाली दामन अपने आप को महसूस करता है। उसे लगता है कि पहुँचने वाले तो मंजिल मगर शाहा, उनकी जो थक के राह में बैठे ले खबर। कि बहुत से लोग अल्लाह और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में कबूल हो गए। मुझे तो कोई सलीका ही नहीं आता, मुझे तो कोई तरीका ही नहीं आता, मेरा तो कोई अमल खालिस ही नहीं है, मैं क्या करूं। जब फिर वो सोचता है, वो सुनता है कि फ़लाँ शख्स ये आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में रसाई है, फ़लाँ शख्स को हाज़िरी की इजाज़त है, फ़लाँ शख्स जो है उसे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार होता है, तो उसके दिल की कैफियत और ज़्यादा अजीब हो जाती है। अपनी महरूमी का और ज़्यादा एहसास होता है, अपने गुनाहगार होने का और ज़्यादा एहसास होने लगता है। वो कहता है मैं क्या करूं, मैं क्या ऐसा करूं कि मुझे भी ये कबूलियत अता हो जाए, मेरी भी आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक बारगाह में रसाई हो जाए, मुझे भी आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नालैन मुबारक में जगह मिल जाए, मुझे भी आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएं कि आ जाया करो, तुम्हें इजाज़त है। मुझे हज़रत बाग हुसैन कमाल रहमतुल्लाह अलैह याद आ गए। बहुत बड़ा मकाम, जैसे कि बताया जाता है कि विलायत में जो हाईएस्ट रैंक है वो अब्द का है, जिसको रफ़ीक भी कहा जाता है और सिद्दीक भी। तो अब्द के मकाम पे थे जनाब हज़रत बाग हुसैन कमाल साहब। तो चूँकि उन्होंने दुआ की थी अल्लाह से कि अल्लाह जो सबसे ज़्यादा दरूद पाक पढ़ने वाले 100 लोग हैं उनमें मुझे भी शामिल फरमा ले, तो अल्लाह ने उनकी दुआ कबूल फरमाई और यूँ कबूल फरमाई कि वो सबसे ज़्यादा दरूद पढ़ने वाले शख्स करार पाए। तो हाले सफ़र जो उनकी किताब है, जो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पे उन्होंने लिखी, उसमें वो बयान करते हैं कि शुरू में जब वो दरूद पाक पढ़ते थे तो स्पिरिचुअली मस्जिद नबवी के सहन में बैठ के वो दरूद पाक पढ़ते थे, जिसको दरबार आम भी कहा जाता है। फिर कहते हैं कि एक रोज़ करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे फरमाया कि बेटे अंदर दरूद पाक पढ़ा करो, दरबार ख़ास। अब आप सोचिए कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी को बेटा कह के मुखातिब फरमाएं और किसी को फिर ये इजाज़त दें कि आप सहन की बजाय अंदर दरूद पाक पढ़ा करें दरबार ख़ास में। उस शख्स की खुशबख्ती की क्या इंतहा होगी। और फिर सोचिए कि जैसे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कलाम फरमाएं, उस शख्स की भी खुशकिस्मती की क्या इंतहा है। वाह क्या जूदो करम है शाहे बता तेरा। तो इंसान जब ऐसी बातें पढ़ता है, सुनता है, तो सोचता है कि मैं कहाँ खड़ा हूँ, और उसे लगता है मैं तो ज़िंदगी में कुछ भी नहीं कर पाया, उन्हें ना देखा तो किस काम की हैं ये आँखें।
انسان کو لگتا ہے کہ مجھے اگر اللہ اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قرب دیدار حاصل نہ ہوا تو میں نے تو زندگی میں کچھ بھی نہ پایا. دنیاوی لحاظ سے اگر کوئی بھی کامیابی سمیٹ لی، زندگی میں کچھ بھی کرتا رہا، اگر اللہ اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو راضی نہیں کیا تو میں نے کچھ نہیں کیا زندگی میں. انسان کو لگتا ہے میں تو کہیں بھی نہیں ہوں. کس چیز کا فخر، کس چیز کا غرور. اپنی کمائی کا احساس پھر انسان کو ستاتا ہے، رلاتا ہے. اور ایسے میں پھر اللہ اور اللہ کے حبیب کی طرف سے ایک تسلی بھرا خیال آتا ہے کہ یہ نہیں ہوتا کہ اگر کسی کو زندگی بھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نہیں ہوئی تو ہرگز اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر کرم میں نہیں ہے. اگر آپ جستجو کرتے ہیں، اگر آپ درود پاک پڑھتے ہیں، اگر آپ اللہ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی بسر کرنے کی کوشش کرتے ہیں، آقا سے آقا کو مانگتے ہیں، اللہ سے اللہ کو مانگتے ہیں، تو کیسے ہو سکتا ہے آپ محروم رہ جائیں؟ یہ کوئی کرائیٹیریا نہیں ہے کہ اگر آپ کو زیارت نہیں ہوئی اپنی زندگی میں تو شاید آپ محروم رہ جائیں گے. اہل باطن بتاتے ہیں کہ یہ تو سب عطا کی باتیں ہیں، اور وہ بہت پیاری بات بتاتے ہیں کہ اگر آپ کی طلب جنت ہے تو آپ جنت والے اعمال کریں گے، آپ کو جنت مل جائے گی. لیکن اگر آپ کی طلب جنت والا ہے تو پھر وہاں عطا ہے، وہاں اعمال نہیں دیکھے جاتے. تو اسی طرح سے جو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار ہے، جو قرب ہے، وہ بھی سراسر عطا کی بات ہے. وہ جب جیسے جس کو چاہیں نواز دیں. کچھ لوگ ایسے بھی ہیں مولانا جامی رحمۃ اللہ علیہ کی طرح کہ جو بڑی تڑپ رکھتے تھے کہ روضہ مبارک پہ میری حاضری ہو جائے، لیکن انہیں اجازت نہیں ملی تھی. اس ٹائم پہ وہ کیا سوچتے ہوں گے، کیسا محرومی کا، کم مائیگی کا احساس ہوا ہوگا انہیں. لیکن ہمیں کیا پتا کہ یہی تڑپ آگے چل کے ہمیں کتنا نواز دے گی. جیسے مولانا عبد الرحمن جامی رحمۃ اللہ علیہ کو پھر ہر جمعرات اور جمعے کی درمیانی شب آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہوتی تھی. تو بہت سے ایسے بھی ہیں کہ جنہیں زیارت نہیں ہوتی تو وہ تڑپتے رہتے ہیں، وہ آقا کی یاد میں رہتے ہیں، وہ اپنے آپ کو اور سنوارنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں. ہو سکتا ہے یہ تڑپ بھی قرب ہو، دل درد سے بسمل کی طرح لوٹ رہا ہو، اور سینے پہ تسلی کو تیرا ہاتھ دھرا ہو. آتا ہے فقیروں پہ انہیں پیار کچھ ایسا، خود بھیک دیں اور خود کہیں کہ منگتا کا بھلا ہو. آقا آپ جو چاہیں تو میل میرے دل کے دھلیں، مجھ سے 100 لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا. تو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر ہمارے اعمال رکاوٹ بنے ہوئے ہیں، ہمارے دل کا میل رکاوٹ بنا ہوا ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قرب اور دیدار میں، تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ تو ایک اشارہ ہی کر دیں، آپ تو اگر ارادہ ہی کر لیں تو ہمارے دلوں کے میل دھل جائیں، ہمارے دل روشن ہو جائیں. اور آپ تو رحمت للعالمین ہیں، سب سے بڑھ کے سخی ہیں اس کائنات میں اللہ کے بعد. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کوئی آپ سے آپ کو مانگے اور وہ محروم رہ جائے؟ محروم رکھنا تو آپ کی شان ہی نہیں. پہنچنے والے تو منزل مگر شاہا، ان کی جو تھک کے راہ میں بیٹھے لے خبر.